नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मुमताज़ सहाफ़ी जसीम निज़ामी। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि बिहार में क्या हो रहा है और ऐसा लगता है कि वहाँ पर एक जमहूरी इनकलाब बर्पा होने वाला है। वैसे भी बिहार का जहाँ तक ताल्लुक़ है, यही कहा जाता है कि बिहार ने हमेशा इनकलाब को तरजीह दी है। चाहे वो जयप्रकाश नारायण की बात हो या फिर आप बतख मियाँ की बात करते हैं, तो उन्होंने भी एक बाग़ियाना रविश अख्तियार की थी अंग्रेज़ों के खिलाफ उस वक्त जबकि अंग्रेज़ों ने कहा था कि गांधी जी को जहर देकर कत्ल कर दें, हम तुम्हें नवाज देंगे, हम तुम्हें मालामाल कर देंगे, हम तुम्हें तरक्की देंगे। लेकिन बिहार के बतख मियाँ ने वो बात अंग्रेज़ों की नहीं मानी और फिर उसके बाद बतख मियाँ का जो हशर अंग्रेज़ों ने किया वो भी तारीख में दर्ज है। उनके हाथ पैर तोड़ दिए क्योंकि उन्होंने उनका हुक्म मानने से इनकार कर दिया था और गांधी जी की ज़िंदगी बचा ली थी। यही वजह है कि बिहार को इनकलाबात का मरकज़ कहा जाता है और ऐसा मरकज़ अब ऐसा लगता है कि मुंगेर बन गया है बिहार का, जहाँ पर खानेखा रहमानी मौजूद है। और ये आज से नहीं बल्कि तकरीबन 100 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है। मतलब 100 साल नहीं बल्कि 1901 की बात है। उसके बाद से ऐसा लगता है कि ये खानेखा है जो वो अवाम की रहनुमाई भी कर रही है, दीनी लिहाज से भी और सियासी लिहाज से भी और हर लिहाज से। तो बहरहाल बिहार की जब हम बात करते हैं तो वोट अधिकार यात्रा हमारे जहन में आती है और अब इस सिलसिले में आपको बता दें कि उस यात्रा की कामयाबी को देखकर बीजेपी हैरान है, परेशान है और अब नित नए हथकंडे बीजेपी इस्तेमाल कर रही है। आपने देखा कि किस तरह बीजेपी ने हालिया अरसे के दौरान 3 बिल्स पेश किए, यानी तो जो दस्तूरी तरमीम है 130वें दफ़ा में तरमीम की बात, तो आपको बता दूं कि उसके बाद चाहे पीएम हो, चाहे सीएम हो, चाहे मरकजी वज़रा हो, रियासती वज़रा हो, तमाम को उनके ओहदे से बर्खास्त किया जाता है अगर किसी फौजदारी मुकदमे में उन्हें 30 दिन से ज़ायद जो हिरासत की मुद्दत है वो गुजार लें। तो बहरहाल नाज़रीन, ये खबर रही है। लेकिन याद रखिए, वोट अधिकार यात्रा ऐसा मैं समझता हूँ कि ऐसी यात्रा बन गई है जिसने यानी वोट चोरों को बेनकाब करके रख दिया है। लेकिन वोट चोर कौन है, राहुल गांधी ने भी बता दिया और साफ साफ बता दिया और उन्होंने बिना किसी खौफ और खतर के ये कहा कि इलेक्शन कमीशन और बीजेपी वोट चोर है। तो क्या कहते हैं आप? अगर बिहार के तनाजुर में अगर आप बात करें एसआई के तनाजुर में और उस सूरत हाल में जो सिचुएशन, जो वहाँ हालात जो पैदा हुए हैं, तो ये अभी पूरी दुनिया देख रही है, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है कि फिलहाल जो है ये एसआई का जो मसला है वो बीजेपी और मोदी के लिए गले का हड्डी बन कर रह गया है। जी। और मैं समझता हूँ तकरीबन लोग वहाँ कह रहे हैं कि ये एसआईआर को जिन्होंने ड्राफ्ट तैयार किया है, ये प्लानिंग की है कि ये कि बिहार के इंतखाबात में बीजेपी के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, लेकिन ये उल्टा हो गया। अब यही चीज़ गेम चेंजर तो महागठबंधन के लिए ये चीज़ गेम चेंजर बन के साबित हो रहा है। क्योंकि देखिए अभी पूरा बिहार यानी घर घर ये बात ये पहुंच चुकी है, लोगों के जहन में ये बात रसीख हो चुकी है कि नरेंद्र मोदी या उनकी जमात जो है सो वोट चोरी में मुलविस रहे हैं। चूँकि अभी जितने भी इलाके, हरियाणा हो, पंजाब हो, मध्य प्रदेश हो या और जहाँ पर भी है, वहाँ के बीजेपी अरकान जो है वो भी अब खुलकर सामने आ रहे हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर नितिन गडकरी जी हैं, वो परसों जो कुछ दिन पहले राजसादी देसाई को इंटरव्यू देते उन्होंने कहा कि हमारे हल्के में हमारे कम से कम 3.5 लाख वोट काट दिए गए। 3.5 लाख वोट। इस तरह से मध्य प्रदेश में रीवा बोल के एक पार्लियामेंट है, वहाँ पर जो है वहाँ के बीजेपी पार्लियामेंट कह रहे हैं कि हमारे एरिया में एक ही घर में एक ही पते पर 1000 अफराद के नाम दर्ज है। तो ये चीज़ें साबित कर रही हैं कि ये चीज़ लोगों को अब ये यकीन हो चुका है कि सबसे बड़ा खेल जो है वो वोटर लिस्ट में था और इसी वजह से नरेंद्र मोदी जो है सो या हमारे जो मौजूदा जो वज़ीर आज़म है, ये जमहूरी तौर पर मुंतखब होकर के वज़ीर आज़म नहीं बने हैं, बल्कि वोट चोरी करके यानी कि जमहूरियत का कत्ल करके ये वज़ीर आज़म बने हैं और ये चीज़ साबित होते जा रहा है। जी, बहुत अच्छी बात कही। और जैसे आपने कहा है कि नरेंद्र मोदी ये साबित कर रहे हैं, यानी राहुल गांधी ने ये साबित कर दिया है कि वोट चोर कौन है और किसकी साथ बात से ये वोट चोरी की जा रही है। लेकिन जहाँ तक नरेंद्र मोदी का सवाल है, हालिया अरसे के दौरान नाज़रीन आपको बता दूं कि उनकी बेइज्जती ही हो रही है। हालांकि वज़ीर आज़म है, हम उनकी इज्जत करते हैं, हम उन्हें रिस्पेक्ट देते हैं, लेकिन आलमी सतह पर आप देखिए कि किस तरह उनकी का मजाक उड़ाया जा रहा है, किस तरह उनकी बेइज्जती की जा रही है। अल्लाह का शुक्र है कि हिंदुस्तान की बेइज्जती कोई नहीं कर सकता, बल्कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जो खारजा पॉलिसी है वो
वो बुरी तरह नाकाम हो गई है, जिसके नतीजे में न सिर्फ बैरूनी ममालिक बल्कि अंदरूनी मुल्क भी हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का मजाक उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि मोदी ने अपनी खारजा पॉलिसी को, यानी हिंदुस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसको एक मजाक बनाकर रख दिया है और खुद मौज़े मजाक बन गए हैं। वैसे भी नरेंद्र मोदी के बारे में जो उनके मुखालिफिन हैं ये कहते हैं कि जब वो किसी से मिलते हैं तो फौरी लपक जाते हैं, फिर आप देखेंगे चिपक जाते हैं। चिपक जाने का मतलब बगलगीर हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जिस तरह मनमोहन सिंह थे, देखिए आप, एक दानिश्वर शख्सियत, और मनमोहन सिंह इस कदर खामोशी इख्तियार करते थे कि उनकी जो खामोशी होती थी वो बामाना खामोशी होती थी। हमारे वज़ीर-ए-आज़म की जो बकवास होती है, सॉरी बकवास कहते हैं, अपोजिशन जो इल्ज़ाम आयद कर रहा है वही मेरे जहन मुंह पर भी आ रहा है, मेरी ज़बान पर भी आ रहा है। तो बहरहाल वज़ीर-ए-आज़म की इज़्ज़त की जानी चाहिए। तो बहरहाल आपको बता दूं कि इस तरह के अल्फाज अगर कोई कहता है तो वापस ले लेना चाहिए। तो वज़ीर-ए-आज़म के साथ बकवास जैसा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन अपोजिशन कायदीन वज़ीर-ए-आज़म का मजाक उड़ा रहे हैं, अंदरूनी व बैरूनी मुल्क जो दानिश्वर हैं वो वज़ीर-ए-आज़म का मजाक उड़ा रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म ज़लील व ख़ार होकर रह गए हैं और हम नहीं चाहते कि एक हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है और उसका वज़ीर-ए-आज़म इस तरह परेशान हो जाए। जी जी जी, जैसा आपने अभी कहा कि नरेंद्र मोदी और हमारे जो वज़ीर आज़म हैं वो फिलहाल ज़लील ख़ार होते हुए नज़र आ रहे हैं। जहाँ तक अभी फ़िलहाल जो सिचुएशन पैदा हो रहा है, जो सियासी सूरत हाल पैदा हो रही है हिंदुस्तान में, उसको देखते हुए मुझे लगता है आप महसूस कर रहे होंगे कि आने वाले दिनों में बहुत जल्द नरेंद्र मोदी या हमारे वज़ीर आज़म अपनी ज़बान हाल से ये कहते हुए नज़र आएंगे कि निकलना खुद से आदम का सुनते आए थे, लेकिन निकलना खुद से आदम का सुनते आए थे लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। अभी देखिए कि उनकी जो खारजा पॉलिसी थी, वो खारजा पॉलिसी में भी वो इंतखाबी इश्यूज़ को उभारते थे और अपने आप को यानी इतना बड़ा बना के बताते थे कि ताकि उनको यहाँ हिंदुस्तानी इंतखाबात में भी कामयाबी हासिल हो। लेकिन अभी हालत क्या हुए, जब ट्रंप आए तो इनकी जो मुतक़िदीन है, जो अंधभक्त कहते हैं, वो अपने आप को भाई ट्रंप चचा आ गए, ट्रंप चचा आ गए, अब ये आ गए तो पूरी दुनिया ये हो जाएगी, नरेंद्र मोदी के दोस्त आ गए, है ना। तो उनके वास्ते हवन किए। अब देखिए वही जो है ट्रंप बार बार हमारे वज़ीर आज़म को ज़लील कर रहे हैं, खौर कर दे रहे हैं पूरी दुनिया में, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में। इसी तरह आप देखेंगे जहाँ तक ज़िल्लत की बात है, मोदी की 25-30 साल ज़िंदगी में इतनी ज़िल्लत मेरे ख्याल से कभी नहीं हुई थी जितना अभी हो रहा है। आप याद करेंगे पिछले 10 साल 11 साल की जो उनकी हुकूमत का जो दौरानिया रहा है, उस दरमियान कोई उनके सामने उनके खिलाफ बोलने की हिमाकत या जुरात कोई नहीं करता था। अपोजिशन जमातें की जो कायदीन है कोई भी हिम्मत नहीं करते थे। एक बार आपको याद होगा कि संजय सिंह जो आम आदमी पार्टी के जो रुकने पार्लियामेंट है, उन्होंने अडानी के मसले पर नरेंद्र मोदी के सामने कुछ सख्त अल्फाज कहे थे। उसका नतीजा निकला कि थोड़े दिन के बाद ही उनको 6 महीने के लिए जो है जेल में डाला दिया। हालांकि बाद में वो इल्जाम साबित नहीं हो सका, चूंकि सबको मालूम था कि ये बेबुनियाद इल्जाम है, लेकिन 6 महीने के लिए उनको सिर्फ उस बुनियाद पर जेल काटना पड़ा। अभी सूरत हाल ये है रियाज साहब कि परसों वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जैसे ही पार्लियामेंट के अंदर दाखिल हुए तो अपोजिशन जमातों के सारे कायदीन एक सुर में मोदी चोर गद्दी छोड़, मोदी चोर गद्दी छोड़, मोदी चोर का नारा लगाया। बिल्कुल अफसोस की बात है। उस वक्त हमारे वज़ीर आज़म का चेहरा देखने के काबिल था। इसी तरह से राज्यसभा में नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपोजिशन कायदीन नारा लगाया कि भाई तड़ी पार गो बैक, तड़ी पार गो बैक। तो ये सिचुएशन पैदा हो चुका है। यहाँ तक कि वहाँ पर देखिए आप, ये तो अपोजिशन जमा की बात हो गई। दूसरी तरफ जो है खुद आरएसएस के जो लोग हैं वो ये भी चाह रहे हैं कि भाई कम से कम फेस आउट हो जाए, हुकूमत आउट हो ना हो मगर कम से कम फेस बदल जाए। यानी आरएसएस भी नहीं चाहती है कि नरेंद्र मोदी मजीद दिनों तक वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फायज रहे। तो यानी हर तरफ से नेशनल तौर पर, नेशनल कौमी सतह पर भी, आलमी सतह पर भी, और अपने घर में भी लोग नहीं चाहते हैं कि इनका चेहरा देखना नहीं चाह रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, बहुत अफसोस होता है कि मोदी को चोर कहा जा रहा है, मोदी को चौकीदार चोर कहा जा रहा है। ऐसा नहीं कहना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे कि जहाँ तक पार्लियामेंट का सवाल है, ये हमारी जमहूरियत की मंदिर कहा जाता है और उस मंदिर में जो अपोजिशन जमात है मोदी के मुंह पे कह रहे हैं कि आप चोर हो, वोट चोर हो, तो फिर मोदी का क्या हाल हुआ होगा। बेचारे नींद भी नहीं आई होगी उस रात। वैसे भी हमारे मोदी जी कम सोते हैं, 3 घंटे या 4 घंटे आराम करते हैं। और आप देखेंगे कि अक्षय कुमार ने जब उनका इंटरव्यू लिया था तो उन्होंने कहा था कि मोदी जी आप में इस तरह की एनर्जी कैसे आ जाती है, आप 3 घंटे सोते हो और दूसरा सारा हिंदुस्तान जो है वो 12 घंटे नींद लेता है। और मोदी जी से उन्होंने ये भी सवाल किया था कि मोदी जी आप आम काट कर खाते हो, चूस कर खाते हो या चाट कर खाते हो। ये सवालात करने की बात है। मैं समझता हूं कि ना चाट कर खाते होंगे, ना चूस कर खाते होंगे, ना काट कर खाते होंगे। उनसे यह सवाल किया जाना था कि मोदी जी, उनसे यह सवाल किया जाना था कि मोदी जी आम के जो किसान हैं उनकी हालत बुरी हो रही
रही है। मोदी जी जो चावल के किसान हैं या काश्त करते हैं गेहूं की, उनकी हालत बुरी हो रही है, वो खुदकुशी कर रहे हैं, तो आप उनकी खुदकुशियों के लिए किसको जिम्मेदार करार देते हैं, तब मालूम होता। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि किसानों के दुश्मन कहा जाता है मोदी को, क्योंकि उन्होंने की हुकूमत ने 3 खतरनाक और सियाह बिल मंजरेआम पर लाए थे, जिसके खिलाफ किसानों ने जबरदस्त एहतजाज किया था। और उस एहतजाज के दौरान एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 720 किसान अपनी जिंदगियों से महरूम हुए थे, वो शहीद हो गए थे। और उस वक्त आपको बता दूं कि लखनपुर खेरी में, जहां पर उस वक्त का बीजेपी का मुमलिकती वजीर दाखिला रहता था, उसके बेटे ने 6 किसानों को अपनी गाड़ी के नीचे कुचल दिया था, लेकिन आज वो जमानत पर है। यह है मोदी जी की तारीख। इसीलिए मैं समझता हूं कि मोदी जी आज बहुत ज्यादा परेशान है। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक मोदी जी का सवाल है, आपको ये बता दूं कि आज मोदी जी की, जैसा कि अब मैंने कारनामे बयान कर दिए हैं, और 2002 के जो गुजरात फसादात भी आप अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन आप देखेंगे कि मोदी जी की हुकूमत में अब 17वीं बरसी मनाई जा रही है कंधामल फ़िरक़ावाराना फसादात की। 2008 में फ़िरक़ावाराना फसादात यानी हुए थे कंधामल में। और जसीम साहब, आपको बता दूं कि वहाँ जिस तरह का जुल्म बर्पा किया गया था, बहुत ज़्यादा कम कहा जाता है कि 500 ईसाइयों को कत्ल किया गया था, कई ईसाई खानदानों को जिंदा जला दिया गया था, वो भी आप देखेंगे लक्ष्मानंद सरस्वती के कत्ल के बाद। और ये कहा गया कि नक्सलाइट से उन्हें कत्ल किया, AK-47 राइफल्स वहां पर मिले, लेकिन बेकसूर ईसाइयों को गिरफ्तार किया गया, उन्हें 2019 तक जेल में रखा गया। आप अंदाजा लगाइए, फिर बाद में जमानत मिली। और अब आपको बता दूं कि 500 लोग मरे थे, 375 गिरजाघरों को आग लगा दी गई थी, और 6,500 घरों को जला दिया गया था, 75,000 लोग बेघर हो गए थे। और उसके बाद आप देखेंगे कि किसकी गिरफ्तारी हुई, इसके यानी जुर्म में जिनको भी गिरफ्तार किया गया, तमाम को बाइज्जत बरी कर दिया गया, और ये जो बेचारे ईसाई थे उन्हें फंसाया गया। तो मोदी जी अमेरिका में भी काफी बदनाम हो चुके थे, लेकिन अमेरिका में RSS के सबसे ज्यादा हामी हैं वहां पर। अब वहां उनका क्या होने वाला है, आप ये बताइए। जी, देखिए, आपने जिस फसाद का तज़किरा किया है, तो ये पूरी तारीख भरी पड़ी है उनकी, और यही चीज़ उनकी सियासी करियर में एक सीढ़ी के तौर पे वो ऊपर आए सियासी करियर में। तो अभी भी देखिए, अभी जो कल बिहार का दौरा किया था परसों गया का, तो उसमें उन्होंने कहा कि भाई आपका जो रोज़गार है वो रोहिंग्या लेके चल जाएंगे, घुसपैठिए लेके चले जाएंगे, है ना, इस किस्म की बातें की। अब 2024 को जो इंतखाबात हुआ था, तो मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा फ़िरक़ावाराना तौर पर उन्होंने बयान दिया था, मुसलमान आपके भैंस खोल के लेके चले जाएंगे, मुसलमान आपके मंगलसूत्र उड़ा लेंगे। इस किस्म के बयान के वज़ीर आज़म को कभी भी ज़ेब नहीं देता, लेकिन उन्होंने मुकम्मल तौर पर खुल करके फ़िरक़ावाराना इंतखाबात मतलब इलेक्शन मुहिम चलाई उन्होंने। तो इनकी पूरी तारीख़ ही वही है, ये फसादों के लाशों के ढेर पे चल करके ये वहाँ तक आए हैं, यानी इस तरह की कुर्सी रखते हैं वहाँ पर। बिल्कुल यही वजह है। अभी वहाँ पर हालांकि कल बहुत कोशिश की है कि वो इस आधार जो SIR वहाँ पर चल रहा है, उस मुद्दे को कन्वर्ट करके किसी तरह से लोगों के दिमाग में ये बात डाली जाए कि अगर SIR जो किया जा रहा है, ये आप उनके खिलाफ नहीं है, बल्कि घुसपैठियों के खिलाफ है। कल उनका जुमला यही था कि घुसपैठियों की तादाद बढ़ रही है ना, और जो जिनके नाम निकाले गए हैं वो उसमें सब ज़्यादातर घुसपैठिए हैं। सवाल ये है, और अपोजिशन का सवाल यही है कि भाई 11 साल से हुकूमत आपकी है, बिहार में 20-25 साल से हुकूमत आपकी, डबल इंजन की सरकार है, तो फिर रोहिंग्या फिर अंदर आए कैसे, बांग्लादेशी अंदर आए कैसे, है ना? तुम्हारी कामयाबी है, आपकी नाकामी है, तो फिर आप अपोजिशन को इसका जिम्मेदार करार क्यों दे रहे हैं? तो इनकी पूरी तारीखी वही रियाज साहब। और इसी वजह से कल देखिए आप, कल जिस तरह से इससे पहले अनुराग ठाकुर ने कहा था कि गोली मारो सालों को, देश के गद्दारों को, उनके हमीन कहते थे कि गोली मारो सालों को, ये कहते थे कि देश के गद्दारों को, है ना। तो उसी तरह से कल हमारे वजीर क्या नाम है राहुल गांधी जी बोले कि चोर मोदी कौन, तो वोट चोर कौन, तो बताओ मोदी, वोट चोर कौन, मोदी, बल्कि उसी स्टाइल में कहा गया है। तो पूरी पब्लिक जम करके, यानी कि नरेंद्र मोदी के नाम से यानी चोर का लफ्ज बिल्कुल जुड़ चुका है। बेचारों पे अफसोस होता है, क्योंकि यानी कि अडवाणी के साथ भी, हाँ, यानी कि ये SIR के मुद्दे को जो घुसपैठिया बल्कि जो हटाना चाह रहे थे, मतलब डाइवर्ट करना चाह रहे थे, वो भी नाकाम होता हुआ दिख रहा है। अरे भाई, चीन जमीन पे हमारी कब्जा कर ले रहा है, घुसपैठी की बात जो दावे कर रहे हैं, अगर घुसपैठी आ रहे हैं तो 11 साल से आप क्या कर रहे हैं?
کیا آپ پاپڑ بیل رہے تھے کہ آ رہے ہیں گھسپیٹی اور لوٹ کے جا رہے ہیں؟ آپ کو شرم آنی چاہیے، حکومت کو شرم آنی چاہیے، اور یہ نیشنل شیم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی حکومت کو تو بدل لینا چاہیے۔ ان کا دعویٰ یہ تھا کہ آپ کے روزگار کو یہ چھین لے کے چلے جا رہے ہیں، آپ کے روزگار پر روہنگیا اور گھسپیٹیا جو بھی ہے، گھسپیٹیا آپ کے روزگار کو چھین کے جا رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ 20 سال سے آپ کی وہاں حکومت ہے، اور وہاں کا جو شرح غربت ہے وہ 8.something ہے، یعنی کہ 9% کے آس پاس بےروزگاری کی شرح ہے، اور غربت کی جو شرح ہے وہ تقریباً 35% سے زیادہ ہے، اور وہاں کی جو تعلیمی شرح ہے یا صاحب وہ 61% something ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ 40% کے افراد جو ہے ان پڑھ ہے، ان کو تو سرکاری نوکری مل ہی نہیں سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پچھلے 20 سال میں اگر آپ نوکری کا اگر آپ عدد شمار دیکھیں گے تو 20 سال میں 8 لاکھ نوکریاں فراہم کی گئی ہیں 20 سال کے اندر، جبکہ نتیش کمار جی یہ دعویٰ کر رہے ہیں اور وزیر اعظم یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم آنے والے سالوں میں ہم ہر سال جو ہے 50,000 نوکری دیں گے، 2 کروڑ دیں گے بولے 2 کروڑ کی پہلی بات ہوئی تھی، تو 2 کروڑ کے حساب سے تو 11 سال میں 22 لاکھ نوکری ہو جانا چاہیے تھا، 22 کروڑ نوکری ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ تو آپ دے نہیں پا رہے ہیں۔ پھر آپ یہ عدد شمار کہاں سے لا رہے ہیں کہ گھسپیٹیا آپ کی نوکری لے کے چلے آ رہے ہیں؟ پورے ہندوستان میں آپ یہ عدد شمار پیش ہی نہیں کر سکے آج تک کہ پورے ہندوستان میں گھسپیٹیوں کی تعداد کتنی ہے۔ ہاں، تڑی پار کیا بتا سکتے ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں تعداد تڑی پار کی تعداد کتنی ہے یہ بتا سکتے ہیں، اور کون تڑی پار ہے یہ بھی آپ بتا سکتے ہیں، کتنے روہنگیا ہے، کتنا بنگلہ دیشی ہے، اس کے بارے میں کوئی سرکاری عدد شمار دستیاب نہیں ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ بہرحال ناظرین، جہاں تک قیادت کا سوال ہے، مسلم قیادت کا، عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دوں کہ عالم ہونا اگر ضروری ہے تو یقین مانیے کہ یہ منظر آپ کو بہار کے منگیر میں دیکھا جا سکتا ہے، یہ دکھائی دیتا ہے، جہاں پر آپ بتا دوں کہ بہار کا جو منگیر کی خانقاہ ہے، خانقاہ رحمانیہ، اس سلسلے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ راہل گاندھی نے اپنے والد راجیو گاندھی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وہاں پر یعنی بہار کی منگیر کی خانقاہ رحمانیہ میں جا کر وہاں امیر ملت اسلامیہ، امیرت شریعہ، بہار، جھارکھنڈ، اڑیسہ، مغربی بنگال، یہ 4 ریاستوں کے امیر شریعت اسلامی ہیں، اور ہم بات کر رہے ہیں محترم حضرت مولانا سید احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کی، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ امریکہ میں بھی رہ چکے ہیں، وہاں پر بھی غیر معمولی خدمات انجام چکے ہیں، اور وہ پھر واپس بہار آئے ہیں۔ ولی رحمانی، مولانا حضرت ولی رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کے یہ فرزند ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ رحمانی فاؤنڈیشن کے بھی یہ سربراہ ہیں، اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ رحمانی فاؤنڈیشن وہاں بہار کے اور شمالی ہند کے مسلمانوں میں تعلیمی انقلاب برپا کرنے کے لیے کس طرح کے اقدامات کر رہی ہے اور کرتی جا رہی ہے، جس کے بہتر نتائج بھی برآمد ہو رہے ہیں۔ بہرحال جھارکھنڈ کے اس غیر معمولی شخصیت نے وہاں پر راہل گاندھی جب ان سے ملاقات کے لیے پہنچے تو 1985 میں جس طرح راجیو گاندھی وہاں پر پہنچے تھے، اور جس کرسی پر آپ دیکھیں گے مولانا ولی رحمانی بیٹھے ہوئے تھے اور سامنے راجیو گاندھی تھے، اسی طرح خالی صرف شخصیتیں بدل گئی، وہاں پر فیصل رحمانی بیٹھے تھے جہاں پر حضرت ولی رحمانی بیٹھے ہوئے تھے، اور یہاں پر جہاں پر راجیو گاندھی بیٹھے تھے وہاں پر راہل گاندھی بیٹھے دکھائی دیے تیجسوی یادو کے ساتھ۔ تو بہرحال ناظرین، یہ ہو سکتا ہے کانگریس کو بہت زیادہ فائدہ ہو، لیکن ایک بات یہ ہے کہ یہ ایک منظر تھا، اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ نتیش کمار نے مسلم قائدین کی جانب سے پیش کردہ ٹوپی پہننے سے انکار کر دیا ٹوپی پہننے سے انکار کر دیا، اور اس کے بعد آپ کو بتا دوں کہ مسلمانوں کو بھی ذرا عقل سے کام لینا چاہیے۔ ارے بھائی، ٹوپی اس کو پہنائی جاتی ہے جو اس کے قابل ہو۔ صحیح ہے جی دیکھیے، سوال وہ نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ دیکھیے ٹوپی پہننے سے انہوں نے انکار کر دیا، اس کے اصل جو مقاصد تھے، اب جسے کل کا جو دورہ کی بات کر رہے ہیں آپ، تو خانقاہ رحمانیہ شروع سے ہی جو ہے نا مسلمانوں میں ایک اچھا اثر رسوخ رکھنے والا ادارہ ہے، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ 1985 میں ان کے والد راجیو گاندھی نے بھی وہاں کا دورہ کیا تھا، لیکن حالیہ عرصے میں اور ابھی اس ایسے وقت میں جب خود کانگریس قائدین اور خود اقلیت، خود راہل گاندھی ابھی تک لفظ مسلمان استعمال کرنے سے گھبرا رہے تھے، جی اور دوسری جو سیکولر پارٹیاں جو اب کہتی ہیں وہ بھی مسلمانوں کا نام لینے سے ڈر رہی تھیں، وہ اب کھل کر کے مسلمانوں کے ساتھ گھل مل کر کے ان سے مل رہی ہیں۔ ملک کو بچانا ہے نا، تو ملک کو بچانا ہے، ان کو اس بات کا احساس ہے، اگرچہ وہ مسلمانوں کے ساتھ ہے یا مسلمانوں کے کاز کے ساتھ ہے، لیکن مسلمانوں کا نام لینے سے ڈر رہے تھے۔ اب یہ چیز بتاتا ہے کہ اب یہ لوگ بھی جو ہے جارحانہ انداز سے سامنے آ رہے ہیں، اور ان کو احساس ہے کہ جب تک مسلمانوں کو ساتھ لیں گے نہیں، تب تک ہم فرقہ پرست طاقتوں کو شکست نہیں دے سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ راہل گاندھی ہو یا تیجسوی یادو ہو، اب کھل کر کے مسلم علماء کے ساتھ ملنا جلنا اور ان کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک منگیر کا سوال ہے، منگیر کا ایک علاقہ ہے جمال پور میں یہ خانقاہ رحمانیہ واقع ہے، اور اس کو قائم کرنے والے تھے 1901 میں یہ قائم کی گئی حضرت مولانا محمد علی منگیری نے، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس خانقاہ میں صرف راہل گاندھی
گاندھی یا راجیو گاندھی ہی تشریف نہیں لائے یا اہم شخصیتیں تشریف نہیں لائے، بلکہ بابائے قوم مہاتما گاندھی بھی وہاں پر تشریف لے جا چکے ہیں، ساتھ ہی ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو بھی وہاں پر جا چکے ہیں۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ گاندھی خاندان کے 3 لوگ یعنی پنڈت جواہر لال نہرو، راجیو گاندھی، راہل گاندھی بھی وہاں جا چکے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ آج کل جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ریلز بنا رہے ہیں، گندی باتیں کر رہی ہیں، فحش کلامی کر رہی ہیں، حد تو یہ ہے کہ ٹرین میں چڑھ کر وہ ریل بناتی ہیں یا پھر دریا کے کنارے، ندی کے کنارے ریل بناتے ہوئے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ بتا دوں کہ آج سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے۔ ایک نوجوان ہے جو برج پر سے چھلانگ لگاتا ہے اور نیچے سے گاڑی جاتی ہے، اسے چھلانگ لگانی تھی اس گاڑی میں، لیکن وہ مس ہو جاتا ہے، گاڑی آگے بڑھ جاتی ہے اور یہ گر جاتا ہے لیکن مر نہیں جاتا، تو بہرحال وہ زخمی ہو جاتا ہے، پسلیاں ٹوٹ جاتی ہے۔ تو یاد رکھیے، اپنے بچوں کو اس طرح کے ریلز بنانے سے روکیے، کیونکہ یہ ریلز نہیں ہیں بلکہ ریئل میں تباہی و بربادی اور موت کی طرف ڈھکیلنا ہے۔ جی دیکھیے، ہماری نسل کا یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ جس چیز سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اس سے وہ خود نقصان اٹھا رہے ہیں۔ یعنی کہ جس چیز کا، کسی چیز کا جو ایجاد ہوتا ہے نا، تو اس کا مجھے ایک مثبت پہلو ہوتا ہے۔ ٹی وی جب ایجاد ہوا اس کا مقصد تھا کہ بھائی لوگوں کو قریب کرنا۔ موبائل جب ایجاد ہوا اس کا آواز تھا کہ بھائی لوگ دور دراز میں رہتے ہیں تو ان کو ایک دوسرے سے قریب کرنا، لیکن موبائل فون کا آج غلط استعمال ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے مثال آپ یہ سمجھیے، کوئی چھری ہے، چھری کی جو ایجاد ہوئی تھی اس کا مقصد تھا کہ ترکاری کاٹنا، بھاجی کاٹنا، گوشت کاٹنا، لیکن اس چھری سے لوگ ترکاری کاٹنے کے بجائے اگر اپنے کسی کا گلا کاٹنے لگے تو یہ اس کا مس یوز ہے۔ اسی طرح سے موبائل فون کا جو ابھی جو نئی جو سوشل میڈیا کا جو دور ہوا ہے، تو اس میں آپ اگر آپ ریل بنانا ضروری سمجھتے ہیں تو آپ کے اندر جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں، جو آپ سماج کے لیے کچھ اچھا کر سکتے ہیں، سماج میں اپنا کوئی مناسب پیغام، اچھا پیغام پہنچا سکتے ہیں، اس کے واسطے ریل بنائیے۔ لیکن ایک ایسی لت ہے کہ لوگ اپنی ویورشپ حاصل کرنے کے واسطے، یا سمجھیے کہ اپنا ایک نام و نمود اپنا سوشل میڈیا میں بڑھانے کے واسطے ایسی حرکت کر رہے ہیں کہ لوگ دیکھنے پر مجبور ہو جائیں اور ان کی تعریف کریں۔ مگر یہ چیز اس حد تک جنونیت میں بدل جا رہا ہے کہ لوگ اپنی جان کو بھی، یعنی کہ جان کو خوف نہیں ہے۔ جی بالکل آپ نے صحیح کہا، لیکن ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مارواڑی سماج کا سوال ہے یا جین سماج کا سوال ہے، جین اپنے آپ کو ہندو نہیں کہتے، یہ ایک مائنارٹیز میں شامل ہوتے ہیں، تو بہرحال اس کے بھی فائدے اٹھاتے ہیں، اور دوسری طرف بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہندو ہیں، تو یعنی ہر طرف سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایسے میں تلنگانہ میں جین اور یعنی مارواڑیوں کے خلاف بہت زیادہ یعنی برہمی کا اظہار کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ لوگ کومٹی برادری جو ہے، یہاں کی جو تلنگانہ کی مقامی تاجرین برادری ہے، اس کو کنٹریکٹ کلر کے ذریعے قتل کروا رہے ہیں، ان کے تجارت میں رکاوٹ بن رہے ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ ہر مصنوعی، نقلی اور ملاوٹ شدہ چیزوں کے اور کالے دھندے میں، 2 نمبر کے دھندے میں یہ ملوث ہیں۔ اس طرح کے الزامات تلنگانہ کے کومٹی تاجرین، یہاں تک کہ عثمانیہ یونیورسٹی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے صدر نے بھی عائد کیے ہیں۔ بہرحال کل جس طرح کا بند بنایا گیا، بند بالکل کامیاب رہا۔ یہ الگ بات ہے کہ پتھرکٹی میں جہاں پر مارواڑیوں کی دکانات ہیں وہاں پر بند زیادہ کامیاب نہیں رہا، لیکن شہر کے دوسرے علاقوں میں، اطراف و اکناف میں بھی زبردست بند کامیاب رہا ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ خود ہمارے شہر کے مضافاتی علاقوں میں ہر روز کسی نہ کسی طرح بند بنایا جا رہا ہے مارواڑیوں کے خلاف۔ اب بی جے پی کے جو ایم پی ہے بنڈی سنجے، مرکزی وزیر بھی ہیں، وہ اس کی مدافعت میں آئے ہیں، راجہ سنگھ بھی اس کی مدافعت میں آ گیا ہے۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں، جو مخالفین ہیں مارواڑی تاجرین کے، ان کا کہنا ہے کہ ہم انتخابات میں بی جے پی کو سبق سکھائیں گے۔ بی جے پی کو احساس ہونا چاہیے کہ یہاں پر ہمارا حق وہ لوگ مار کھا رہے ہیں، ہمارے مفادات کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ہماری پہچان کو، ہماری تہذیب کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور ہمارے پاس جو بدکما ہوتا ہے اس کی جگہ یہ ڈانڈیا لا رہے ہیں، ہمارے پاس پانی ہوتا ہے اور یہ شراب لا رہے ہیں، گٹکے لا رہے ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ کون مارواڑیوں کو بچاتا ہے اور کون مارواڑیوں کو بھگاتا ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے کہا کہ اس میں یہ لوگ جو ہے نا کاروبار کے نام پر غلط چیزیں اور نقلی چیزیں جو ہے نا عام طور پر یہ بالکل اس کے کئی شواہد موجود ہیں۔ کئی بار ایسا ہوا کارڈ ریسرچ کے دوران اور یا پھر اس قسم کے جو دھاوے ہوتے ہیں فوڈ سیفٹی کے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، تو اس میں یہ چیزیں ثابت ہوئی بیگم بازار میں خاص کر کے کہ جو جیسے کہ زیرہ ہے یا سمجھیے کہ تتلی کی چیزیں ہیں، تیل ہے اور اس طرح کے جو مسالہ جات ہوتے ہیں، تیل ہے، صابن ہے، جتنی بھی اسپائسز ہیں، اس کے یہ لوگ خاص کر کے اس میں راجستھانی مارواڑی اس میں ملوث ہیں اور اس میں وہی لوگ پکڑے جاتے ہیں کہ یہ نقلی چیزیں سربراہ کرتے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ آپ جہاں پر مقامی افراد سے آپ ایک تو یہاں پر کاروبار کر رہے ہیں، پھر مقامی افراد کے خلاف آپ اس طرح سے اقدامات کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ مقامی عوام کے جذبات جب مجروح ہوں گے تو وہ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ اب جیسے کہ آپ نے کہا کہ اس کی حمایت میں جو پارٹی اٹھتی ہے وہ بی جے پی ہے، اور بی جے پی اس لیے اٹھتی ہے، اس کا اپنا مفاد نہیں، صرف اس کا ذاتی مفاد یہ ہے
ہے کہ اس کو یہ ووٹ دے کر کے اس کو کامیاب کرتے ہیں. اور ہندوستان کی تقریباً جہاں بھی مارواڑی طبقہ ہے وہ بی جے پی کا ایک کور ووٹر ہے, یہ پوری دنیا جانتی ہے. تو اور یہی اس کو سیاسی سرپرستی حاصل ہے. ابھی حال حال میں کل ہی ایک بات معلوم ہوئی ہے, بیگم بازار کے چند تاجرین یہ کہتے ہیں مارواڑی کہ بی جے پی گوشا محل سے جو انہوں استعفیٰ دینا پڑے, کیا نام راجہ سنگھ نہیں رہنے کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے, جبکہ ابھی بھی ہے وہ, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی نہ رہنے سے یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے. اگر راجہ سنگھ رہتے ہیں تو یہ صورتحال پیدا نہیں ہوتی. بلیک دھندا کر سکتے ہیں آپ, ملاوٹ شدہ اشیاء بیچ سکتے ہیں آپ. ہاں ہاں, راجہ سنگھ رہتے تو. جی. بہرحال ناظرین, اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں جو غلط کام کرتے ہیں یا بلیک دھندا کرتے ہیں, 2 نمبر کا کاروبار کرتے ہیں, انہیں فوری گرفتار کیا جانا چاہیے, ان کے قانون کے خلاف قانونی کارروائی کی جانی چاہیے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے سسٹم میں رشوت ستانی جو ہے یعنی کرپشن اس قدر زیادہ ہو گیا ہے کہ اس طرح کے مجرمین بآسانی بچ نکلتے ہیں اپنے دولت کی بل بوتے پر, لیکن عوام کی صحت پر اس کا کیا اثر ہو رہا ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں. اس بارے میں ہم آپ کو دوسرے پروگرام میں بتائیں گے. اسی طرح آپ بتا دیں کیونکہ ہمارا وقت بھی ختم ہو چکا ہے پروگرام کا, اس لیے ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی جسیم نظامی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.